अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से ठीक ठाक और मज़े में होंगे। आ चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वापस यार। और अभी इंशाल्लाह जो है वो रेगुलर आप लोगों को दिखाई दिया करूँगा। रेगुलर इंशाल्लाह व्लॉग आया करेंगे। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो भी मामलात थे वो सारे क्लियर हो गए, वो भी मैं आप लोगों को बताऊँगा। उससे पहले यार थैंक यू सो मच आप सब लोगों का, थैंक यू सो मच। आप लोगों ने पिछली वीडियो पे इतना ज़्यादा प्यार दिखाया यार, मैं आप सबका जो है वो शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू सो मच। एक स्टार्टर यूट्यूबर के लिए यार ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है कि आप लोग उसको इतना प्यार दिखाते हो। तो इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो आपके इसी प्यार को आगे लेके ऐसे ही जो है वो चलता रहूँगा। और इंशाल्लाह आप लोगों ने भी जो है वो ऐसे ही अपना प्यार दिखाना है मुझे। तो यार इंशाल्लाह आज मैं बताता हूँ मैं कहाँ पे जो है वो बिज़ी था, कहाँ पे जो है वो फंसा रहा हूँ और किस वजह से जो है वो मैं आप लोगों तक नहीं आ सका या आप लोगों तक जो है वो नहीं पहुंच सका। इंशाल्लाह ये सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा। और लास्ट व्लॉग आप लोगों को याद हो तो मैंने शर्ट्स ली थी और काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट में कहा था कि यार आप जो है वो मैरून शर्ट लो। तो यार मैंने आप लोगों के कहने पे जो है वो ले ली है। अब आप प्यारी आवाम है वो कहे और हम करें ना, इस तरह हो सकता है यार। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आगे भी आप लोगों का प्यार जो है वो ऐसे ही मेरे साथ जो है वो रहेगा। और इंशाल्लाह आपका प्यार जो है वो मज़ीद मेरे लिए बढ़ता रहेगा। और मैं कोशिश करूँगा कि आपकी तवक्कुआत पे, आपके प्यार पे जो है वो पूरा उतरूँ और आप लोगों को हमेशा अपने साथ जो है वो लेके चलूँ। तो यार एक दफ़ा फिर थैंक यू सो मच आप लोगों का प्यार का। आप लोगों के ने जो है वो इतना प्यार दिखाया, उसके लिए बहुत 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 जो है वो शुक्रिया। पूरी कुछ इस तरह की है कि यार आपको पता है कि मैं एज ए इंटरनेशनल स्टूडेंट जो है वो यूके में रह रहा हूँ। और आप लोग इस चीज़ से भी आप लोगों को बखूबी पता है कि मैं यहाँ पे गाड़ी वगैरह ड्राइव करता हूँ। सीन कुछ इस तरह हुआ यार कि एक दिन जो है वो गाड़ी ड्राइव कर रहा था और मेरे पास जो है वो मतलब मैं काम पे जा रहा था, रात का टाइम था, तकरीबन 9 या 10 बजे का टाइम था। मैं था, मेरे साथ जो है वो दोस्त था, हम लोग काम पे जा रहे थे। तो रास्ते में ही ना हमें पुलिस वालों ने रोक लिया। ठीक है, रोक लिया इस तरह कि उन्होंने मुझे लाइट्स वगैरह दी, क्योंकि यहाँ पर यूके में रूल है कि जब आपको पुलिस वाले लाइट्स वगैरह देते हैं, अपना हूटर वगैरह देते हैं, तो आपको गाड़ी साइड पे रोकनी पड़ती है। तो जैसे ही मैंने गाड़ी साइड पे रोकी, उन्होंने मुझे कहा कि जी आप बाहर आए। मैं बाहर आया, उन्होंने कहा कि आपको जो है वो हम लोग एक सीज़र देते हैं। वो सीज़र किस वजह से दे रहे थे कि मेरी गाड़ी की जो बैक लाइट्स होती हैं वो काम नहीं कर रही थी। एक साइड की मुझे नहीं पता था कि वो गाड़ी की बैक लाइट जो है वो काम नहीं करती। और अक्सर यहाँ पे ऐसी होता है, अगर इस तरह आपकी हेड लाइट्स या ब्रेक लाइट्स आपकी काम ना कर रही हो तो पुलिस वाले आपको रोक लेते हैं कि भाई, और लोगों को कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई गाड़ी है या नहीं है, या बाइक है या साइकिल है, क्या चीज़ है। तो इसलिए वो फिर रोकते हैं और आपको एक सीज़र देते हैं कि भाई आप इसको ठीक करवा के 7 दिन के अंदर अंदर आपने पुलिस स्टेशन रिपोर्ट करना है। हमें जो है वो डिफ़िकल्टी हो रही है आपकी जो है वो गाड़ी की नंबर प्लेट रीड करने में, तो इसलिए हमने आपको रोका है। मैंने कहा मुझे नहीं आइडिया कि भाई गाड़ी की नंबर प्लेट्स की लाइट्स जो है वो काम नहीं कर रही, तो लिहाजा मैं इनको सेट करवा दूँगा। उसने कहा जी ठीक है, आपके पास जो है वो हम लोग एक सीज़र देते हैं, ठीक करा के आपने 7 दिन के अंदर अंदर पुलिस स्टेशन रिपोर्ट करना है। मैंने कहा ठीक है। इतने में ही एक और पुलिस ऑफिसर जो उसके साथ था वो गाड़ी में से उतरता है और वो मुझसे मांगता है लाइसेंस, कि भाई आप अपना लाइसेंस दो। अब मैं हूँ जी इंटरनेशनल स्टूडेंट, पहले इसको जो है ना गुजर जाने दो, इसकी शोर इतना है। तो इंटरनेशनल स्टूडेंट हूँ, मेरे पास जो है वो इंटरनेशनल लाइसेंस था, पाकिस्तान का था। और अल्हम्दुलिल्लाह से पाकिस्तान में मैं पिछले 10 साल से जो है वो लाइसेंस होल्डर हूँ। मेरे पास गाड़ी का जो है वो लाइसेंस है। तो मैंने इंटरनेशनल लाइसेंस उनको दिया और अपना पाकिस्तान का लाइसेंस उनको दिया। इशू ये था कि जो मेरा इंटरनेशनल लाइसेंस था वो तकरीबन आई थिंक 12 महीने के लिए जो है वो वैलिड होता है, और मेरा इंटरनेशनल लाइसेंस एक्सपायर हो चुका था। ठीक है, और मुझे जो है वो उसका आइडिया नहीं था कि इंटरनेशनल लाइसेंस एक्सपायर हो जाए तो उसके बाद आप जो है वो गाड़ी ड्राइव नहीं कर सकते। क्योंकि यार मैं आपको सच्ची सी बात बताऊँ ना, किसी बंदे को कुछ भी नहीं पता होता, बस 100 मुंह और 100 बातें होती हैं। जिससे भी बात करो वो कुछ और ही कहते हैं, इस तरह हो गया, इस तरह करोगे, ये वो। तो मुझे कुछ लोगों ने कहा नहीं जी, आपके पास इंटरनेशनल आपका एक्सपायर हो जाए और अगर आपका जो जेन्युइन ड्राइविंग लाइसेंस है पाकिस्तान का है या व्हाट्सएवर जहाँ का भी, अगर वो 5 साल से ज़्यादा उसकी वैलिडिटी हो तो आप जो है वो गाड़ी चला सकते हो दूसरी कंट्री में। तो मैंने कहा यार मेरा अल्हम्दुलिल्लाह से 10 साल का मेरे पास लाइसेंस है और मेरा इंटरनेशनल एक्सपायर भी हो गया, तो कौन सा इशू है, मैं उसी पे गाड़ी जो है वो चला लूँगा। तो उसने मुझसे जैसे ही लाइसेंस मांगा कि भाई लाइसेंस दो, मैंने कहा जी ये मेरा लाइसेंस है। उसने लाइसेंस लिया, उसने कहा यार ये तो एक्सपायर हो गया। मैंने कहा मेरे पास जो है वो दूसरा पाकिस्तान का लाइसेंस है, मैंने उसको वो दिया। उसने कहा नहीं भाई ये दोनों जो हैं वो वैलिड नहीं है,
وہ اس وجہ سے ویلڈ نہیں ہے کہ انٹرنیشنل لائسنس آپ کا جو ہے وہ 1 سال اس کی ویلیڈیٹی ہوتی ہے اور آپ کا 1 سال کمپلیٹ ہو چکا ہے، اور میرے خیال ہے مجھے تقریباً کوئی 14-16 منتھ ہو گئے تھے اس لائسنس کو یوز کرتے ہوئے۔ تو میں نے کہا جی میرے پاس تو یہ والا لائسنس ہے، مجھے اس طرح لوگوں نے کہا تھا کہ بھائی آپ اس پہ گاڑی جو ہے وہ چلا سکتے ہو، انہوں نے کہا نہیں جی یہ بات جو ہے وہ بالکل فیک ہے، یہ بات جو ہے وہ آپ کو جس نے بھی کہی یہ جھوٹ کہی ہے، آپ اس طرح گاڑی جو ہے وہ ڈرائیو نہیں کر سکتے۔ میں نے کہا اچھا چلیں ٹھیک ہے جی، اب کیا ہوگا جی؟ اب اس نے کہا کہ بھائی ہم آپ کو جو ہے وہ اریسٹ کریں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ جو ہے وہ وداؤٹ لائسنس آپ گاڑی چلا رہے ہو، جو کہ یو کے میں جو ہے وہ ایک سیریس کرائم ہے، تو ہم آپ کی گاڑی جو ہے وہ سیز کریں گے۔ چلو جی، میں نے کہا جی نیا کام جو ہے وہ کھل گیا۔ تو سین پھر اس طرح ہوا کہ انہوں نے مجھے جو ہے وہ وہاں سے گاڑی وغیرہ میری سیز کی، ریکوری بلوائی، انہوں نے میری گاڑی جو ہے وہ ریکوری میں ڈالی، انہوں نے وہ اپنے یارڈ لے کے گئے جہاں پہ ساری گاڑیوں کو جو ہے وہ اس طرح کی گاڑیاں ہوتی ہیں ان کو وہ ایک جگہ پہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے بھائی مجھے اپنی گاڑی میں بٹھایا، گاڑی میں بٹھا کے مجھے جو ہے وہ پولیس اسٹیشن لے کے چلے گئے۔ اچھا جی، پولیس اسٹیشن لے کے چلے گئے تو میں نے ان کو ریکویسٹ وغیرہ کی کہ یار مجھے نہیں پتہ تھا، مجھے یہاں کے رولز کا آئیڈیا نہیں ہے، میں ایک انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ہوں تو مجھے ان چیزوں کا یہاں پہ اتنا علم نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا جی چلے آپ ہمارے ساتھ فی الحال چلیں نا، پھر آگے جا کے دیکھتے ہیں۔ تو بھئی ہم لوگ پولیس اسٹیشن چلے گئے، دوست کو وہاں سے میں نے بھیج دیا، پھر میں وہاں پہ چلا گیا، میں نے راستے میں ان سے بات کی، ریکویسٹ وغیرہ جو ہے وہ کی، تو انہوں نے کہا جی جب ہم لوگ پہنچتے ہیں تو ہم لوگ اپنے جو ہے وہ چیف سے بات کریں گے، تو پھر دیکھتے ہیں آگے کیا ڈیسائیڈ ہوتا ہے۔ اچھا جی، جب ہم لوگ وہاں پہ پولیس اسٹیشن پہنچے اتنے میں نے ان کو کہا کہ یار مجھے ایک فون کال کرنا الاؤ ہے یا نہیں؟ انہوں نے کہا ہاں آپ کو الاؤ ہے، آپ جس کو بھی انفارم کرنا چاہتے ہیں آپ انفارم کرو۔ مطلب یہاں پہ ایک چیز میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بھائی اگلوں نے مجھے اریسٹ کیا، لیکن اگلوں نے مجھے میرے رائٹس کو جو ہے وہ مجھ سے چھینا نہیں ہے۔ میں نے کہا جی مجھے فون کال کرنی، انہوں نے کہا جی آپ کا رائٹ ہے، آپ کر سکتے ہو۔ ایز کمپیئر ٹو پاکستان ہوتا تو وہ کہتے بھائی جی کوئی کال شال نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، فون ہی کھینچ لیتے ہیں وہ سارا کچھ۔ بہرحال ایک برا ایکسپیرینس ہے، اللہ سب کو اس ایکسپیرینس سے بچائے۔ تو میں نے کال کی اپنے دوستوں کو، میں نے کہا یار ہم لوگ جو ہے وہ اس طرح جو ہے وہ جا رہے ہیں پولیس اسٹیشن، یہ مجھے فلاں پولیس اسٹیشن لے کے جا رہے ہیں۔ تو دوست نے کہا یار تم پہنچو، ہم لوگ بھی جو ہے وہ پہنچ رہے ہیں۔ تو یار ہم لوگ جیسے ہی پولیس اسٹیشن پہنچے اتنے میں ہی جو ہے وہ دوست وغیرہ بھی میرے آگے، تو انہوں نے پھر ہم لوگوں نے اس چیف سے بات کی کہ یار اس طرح میں انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ہوں، میرا کیریئر ہے، میرا کیریئر جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا، فلاں فلاں فلاں، مطلب اس کو ہم لوگوں نے نا بہت ساری اس طرح کی باتیں کی، ایموشنلی اس کو بلیک میل کرنے کی جو ہے وہ سیریس بات ہے، بلیک میل کرنے کی کوشش کی، اور الحمدللہ وہ ایموشنلی بلیک میل ہو بھی گیا۔ تو ہم لوگوں نے اس کو کہا کہ یار بس اس طرح سین ہے، یہ کچھ ہوا، سارا اسٹوری بتائی، سارا کچھ بتایا۔ اس نے کہا یار میں آپ کو وارننگ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، آپ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ہو، میں نہیں چاہتا کہ آپ کا کیریئر جو ہے وہ خراب ہو، میں آپ کو وارننگ دے رہا ہوں، میں نہیں چاہتا کہ آپ کا کوئی کرمنل ریکارڈ بن جائے یا اس طرح کا کوئی ریکارڈ بن جائے، تو آپ کو میں اس ٹائم چھوڑ رہا ہوں، لیکن آپ نے میک شور کرنا ہے کہ جب تک آپ یو کے میں ہو آپ نے وداؤٹ لائسنس جو ہے وہ گاڑی یو کے میں نہیں چلانی۔ میں اس کو جو ہے وہ پارٹ آف پیپر نہیں بناتا، میں اس میں جو ہے وہ آپ کو کچھ بھی جو ہے وہ نہیں کہتا، تو آپ نے جو ہے وہ میک شور کرنا ہے کہ آپ نے آئندہ اس طرح کی حرکت نہیں کرنی، اس طرح کا کام نہیں کرنا۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے، وہاں پہ ہم لوگوں نے اس کو تھینک یو وغیرہ کہا کافی، اس کو جو ہم لوگوں نے اپریشیٹ کیا۔ تو یہ والا سٹوری وہاں پہ اس طرح بنی۔ یہاں تک تو تھی یار اریسٹ کی سٹوری، اور رہ گئی پیچھے گاڑی۔ تو گاڑی کی جب میں نے اس سے انفارمیشن وغیرہ لی، میں نے کہا یار مجھے گاڑی آپ واپس کرو، تو چیف نے مجھے کہا کہ نہیں بھئی ہم آپ کو گاڑی واپس نہیں کریں گے، گاڑی آپ کو ایسے نہیں ملے گی۔ تو پھر میں نے اس سے گاڑی کی انفارمیشن وغیرہ لی، تو اس نے مجھے انفارمیشن وغیرہ دی، وہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گا، کیونکہ ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی۔ اور وہ جو گاڑی والا سکیم میرے ساتھ ہوا وہ بیسیکلی یہاں سے آگے سٹارٹ ہوتا ہے، کہ یہاں سے آگے کیسے میرے ساتھ سکیم ہوا، کیسے بندے نے میرے ساتھ سکیم کیا، تو وہ انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تو یہاں تک کی تھی یار اریسٹ کی سٹوری، سب کچھ جو ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ انشاءاللہ کل ویڈیو میں پھر میں آگے اس کو ہی کنٹینیو کروں گا، اور کل میں آپ کو سارا سکیم بتاؤں گا، تاکہ میری طرح جتنے بھی لوگ آؤٹ آف کنٹری رہتے ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، وہ ایسے سکیمر سے کیسے بچ سکیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں یار کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔